टोबा टेक सिंह में झंग रोड पर एक मोहल्ला इकबाल नगर वाक़या है। इस मोहल्ले में राना इकरार रहते थे। शहर से लगी हुई राना इकरार की जरखेज जमीन थी। राना इकरार ने इस कता पर बोरिंग करा रखी थी। साथ ही अमरूद, अनोला, लीमू जैसे फलदार दरख्त भी लगा रखे थे। बाकी की जो खाली जमीन थी, इस पर वो मौसमी सब्जियों की पैदावार करते थे। राना इकरार के कुंबे में बेगम इकरार के अलावा दुआ, फौजिया और सारा नामी 3 लड़कियां और इकलौता बेटा साहिर था। भाई बहनों में फौजिया सबसे छोटी थी। तीनों बेटियों को ध्यान में रखते हुए उन्होंने बचत करना शुरू कर दी थी। उन्होंने बैंक में खाते खुलवाए तो नेशनल बैंक की मैरिज पॉलिसी भी ली। इसका समर ये मिला कि जब बच्चे शादी के काबिल हुए तब राना इकरार के हाथ में मोटी रकम थी। राना इकरार ने मुनासिब लड़के तलाश करके बारी बारी दोनों बेटियों के हाथ पीले कर दिए। बेटियों की शादी के कुछ अरसे बाद राना इकरार की बीवी इकरा अचानक बीमार पड़ गई। राना इकरार ने पहले टोबा टेक सिंह में इसका इलाज करवाया। फायदा ना हुआ तो इकरा को इलाज कराने फैसलाबाद और लाहौर भी ले गए। ढेर सारी रकम खर्च करने के बावजूद इकरा सेहत याब नहीं हुई। इसका जिस्म मुसलसल घटता रहा। आखिरकार एक दिन वो कुंबे को रोता हलकता छोड़कर चली गई। इन दिनों साहिर 23 साल का था और फौजिया 14वें साल में दाखिल हुई थी। फिर 5-7 साल यूं ही गुजर गए। अब फौजिया उल्हड़ नहीं रही थी। गुजरते वक्त के साथ साथ भरी पूरी जवान लड़की हो गई थी। राना इकरार की ख्वाहिश साहिर और फौजिया का ब्याह एक साथ करने की थी। बेटी रुखसत होकर ससुराल जाए तो घर संभालते ही बहू आ जाए। इस तरह इन बाप बेटे को दिक्कत नहीं हुई, मगर साहिर फिलहाल शादी करने को राजी नहीं था। इसी सबब फौजिया की भी शादी टलती रही। राना इकरार बेटी बेटे के लिए कुछ और ख्वाब बुन रहा था। उधर फौजिया के ख्वाबों में शाहजेब बस गया था और वो इसके साथ जिंदगी गुजारने के ख्वाब देखने लगी थी। शाहजेब पड़ोस में रहने वाले मोहसिन का बेटा था और मंडी में सब्जी की आड़त करता था और खूब शान से रहता था। पड़ोसी होने के नाते शाहजेब और फौजिया में बहन भाई का रिश्ता था। बचपन से वो इस रिश्ते को मानते भी थे, मगर एक दिन दोनों का रिश्ता बदल गया और वो दोनों एक दूसरे की मोहब्बत में डूब गए। राना इकरार और साहिर सुबह घर से निकलते तो दोपहर का खाना खाने कम ही घर आते। अक्सर फौजिया ही खेत जाकर बाप भाई को खाना दे आती थी। वो दिन के वक्त घर में अकेली रहती थी, इसलिए खुफिया मेल मुलाकातों के लिए फौजिया और शाहजेब के लिए भरपूर वक्त होता था। नायाब मर्द वो हैं जिनके किरदार की खुशबू पाकर औरत खुद इनसे मोहब्बत का इजहार कर देती है। वो पहले पहल इसकी जात की ठंडी छांव में कुछ देर ठहरती है, फिर रफ्ता रफ्ता इसकी आदी होती चली जाती है। यही वो मर्द हैं जिन्हें औरतों का लिबास कहा जाता है। नायाब औरत हमेशा नायाब मर्द का इंतखाब करती है। यूं तो शाहजेब का फौजिया से मिलने आना मोहल्ले वालों के लिए शक की बुनियाद नहीं था, लेकिन जब दरवाजा अंदर से बंद होने लगा तब पड़ोसियों की पेशानी पर शिकने पड़ने लगी। फिर अड़ोस पड़ोस में चर्चा हुआ। इसके बाद एक बुजुर्ग ने राना इकरार के कानों में ये बात डाल दी। इसके बाद साहिर को जब ये बात पता चली तो इसका खून खोल उठा। वो उसी वक्त शाहजेब की चमड़ी उधेड़ देना चाहता था, मगर राना इकरार ने दुनियादारी समझाकर उसे रोक दिया। बेटा, जोश से नहीं होश से काम लो। इसने बेटे को समझाते हुए कहा, मार पीट करोगे तो हंगामा होगा और ऐसा होने पर बदनाम हमारी फौजिया होगी। तुम चुप रहो, मैं फौजिया से बात करूंगा। साहिर खून के घूंट पी कर रह गया। इसी शाम को राना इकरार ने फौजिया से इसके और शाहजेब के सिलसिले में बात की तो वो साफ मुकर गई। फौजिया शाहजेब से प्यार तो करती थी, मगर घर वालों का लिहाज भी था। इसलिए उस दिन के बाद वो महबूब से मेल मुलाकात में एहतियात बरतने लगी। नफ्स वो भूखा कुत्ता है जो इंसान से गलत काम करवाने के लिए उस वक्त तक भौंकता रहता है जब तक वो गलत काम करवा न ले, और जब इंसान वो काम कर लेता है तो ये कुत्ता सो जाता है, लेकिन सोने से पहले जमीर को जगा देता है। दूसरी तरफ साहिर को फौजिया के बयान पर यकीन नहीं आया था। पैदावार फरोख्त करने वो मंडी जाता ही था, इसलिए इसने शाहजेब पर नजर रखना शुरू कर दी। इसी दौरान साहिर ने नोट किया कि शाहजेब पहले किसी से फोन पर खुफिया तौर पर बात करता है, फिर मंडी चला जाता है। रोज दोपहर को यही होता था। साहिर को यकीन हो गया
کہ وہ کہیں اور نہیں اس کی بہن سے ملنے جاتا ہے۔ اندھی محبت ہو یا اندھا اعتبار، دونوں مل کر انسان کو گہری کھائی میں گرا دیتے ہیں۔ ایک دن ساحر منڈی سے ہی شاہ زیب کے پیچھے لگ گیا۔ شاہ زیب کا تعاقب کرتے ہوئے وہ محلے تک آ گیا۔ اس نے دیکھا کہ شاہ زیب نے پہلے چاروں طرف کا جائزہ لیا، اس کے بعد مطمئن ہو کر کھلے دروازے سے گھر میں داخل ہو گیا۔ اس کے بعد فوزیہ دروازے پر نمودار ہوئی۔ اس نے آس پاس کا جائزہ لیا، جب کہیں نظر نہیں آیا تو اس نے دروازہ اندر سے بند کر لیا۔ ساحر شاہ زیب کو اپنی بہن کی عزت سے کھیلنے کا وقت نہیں دینا چاہتا تھا، اس لیے وہ فوراً دروازے پر جا پہنچا اور زور زور سے کنڈی پیٹنا شروع کر دی۔ کچھ منٹ تو لگا، مگر فوزیہ نے بدحواسی کے عالم میں دروازہ کھول دیا۔ ساحر نے اسے خوب پیٹا۔ اس کے بعد فون کر کے باپ کو بلا لیا۔ رانا اقرار گھر آیا تو اس نے بیٹی پر ہاتھ نہیں اٹھایا، مگر سنجیدگی سے بولا، بیٹی میں تم پر اعتبار کرتا تھا، کیا خوب صلہ دیا ہے تم نے میرے اعتبار اور یقین کا۔ تمہاری کرنی سے آج میری عمر 10 سال کم ہو گئی۔ اس کے بعد وہ بھی دونوں ہاتھوں سے منہ چھپا کر رونے لگا۔ باپ کے آنسوؤں نے وہ کام کیا جو دنیا کی دوسری کوئی طاقت نہیں کر سکتی تھی۔ کنبے کی آبرو برقرار رکھنے کے لیے فوزیہ نے لمحے بھر میں شاہ زیب کو بھول جانے کا فیصلہ کر لیا۔ اسی عہد کے ساتھ وہ باپ سے لپٹ گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ مجھے معاف کر دو بابا، اس نے باپ سے عہد کرتے ہوئے کہا۔ وعدہ کرتی ہوں آئندہ کبھی شاہ زیب سے تعلق نہیں رکھوں گی۔ ایک انسان مر جائے تو صبر آ جاتا ہے، مگر جب ایک زندہ انسان آپ کے لیے مر جائے تو کبھی صبر نہیں آتا۔ رانا اقرار اور ساحر کو احساس ہوا کہ حقیقت میں وہ پچھتاوے کے آنسو بہا رہی ہے، تو ان لوگوں نے سچے دل سے فوزیہ کو معاف کر دیا۔ فوزیہ نے بھی جو وعدہ کیا تھا اس پر قائم رہی۔ اس نے شاہ زیب سے ملنا اور فون پر بات کرنا، یہاں تک کہ اس کی شکل تک دیکھنا بند کر دیا۔ فوزیہ کی بے وفائی اور بے رخی سے شاہ زیب تڑپ اٹھا۔ وہ فوزیہ کو دل کی گہرائیوں سے چاہتا تھا اور شادی کر کے زندگی گزارنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ اس نے فوزیہ کے بدلے ہوئے رویے کو پھر سے پہلے جیسا بنانے کے لیے ہر ممکن کوشش کی، مگر ساری کوششیں رائگاں گئیں۔ ادھر رانا اقرار نے فوزیہ کے لیے قابل رشتے کی تلاش شروع کر دی۔ ان کی یہ کوشش جلد رنگ لائی اور سمندری گاؤں کے دلدار کا بیٹا عرفان ان کے دل کو بھا گیا تو رشتہ بھی طے ہو گیا۔ شادی کی تاریخ 18 مئی 2015 بھی طے ہو گئی۔ اس دن سے ہی بارات کے استقبال کی تیاریاں شروع کر دی گئیں۔ گھر کے سامنے میدان میں پنڈال لگایا گیا، سٹیج بنا، میز کرسیاں لگائی گئیں، حلوائی بھی پکوان بنانے آ گئے۔ رانا اقرار اور ساحر سب کے پاس جا جا کر تیاریوں کی نگرانی کر رہے تھے۔ شام پھیلتے ہی بارات کے استقبال کی تیاریاں مکمل ہو گئیں۔ ریسٹ ہاؤس سے پل پل کی خبر پہنچ رہی تھی۔ معلوم ہوا بارات ریسٹ ہاؤس سے چل چکی ہے اور تھوڑی ہی دیر میں دروازے پر پہنچ رہی تھی۔ اس خبر سے میزبانوں میں بھی جوش و مسرت کی لہر دوڑ گئی۔ والدین کبھی غلط نہیں ہوتے، اگر ان سے غلط فیصلے بھی ہو جائیں تو ان کی نیت صاف ہوتی ہے اور انہی کی دعاؤں سے تقدیریں بدل جاتی ہیں۔ فوزیہ دلہن بنی گھر میں بیٹھی تھی۔ اس کے پاس اس کی بڑی بہن دعا بیٹھی ہوئی تھی۔ بارات کی آمد کی خبر سنتے ہی فوزیہ یہ دعا سے بولی، باجی مجھے رفع حاجت کے لیے جنگل جانا ہے۔ پہلے تو دعا نے منع کیا، مگر جب فوزیہ نے اصرار کیا تو بولی، اچھا جا جلدی سے فارغ ہو کر آ جا، لیکن یاد رکھنا بارات دروازے پر لگنے والی ہو تو دلہن کا باہر جانا منحوس مانا جاتا ہے۔ فوزیہ نے پانی سے بھرا ہوا لوٹا لیا اور چپکے سے باہر نکل گئی۔ چونکہ سب اپنی اپنی دھن میں مست تھے، اس لیے کسی نے اس پر دھیان نہیں دیا۔ تھوڑی دیر میں بارات دروازے پر آ گئی۔ آؤ بھگت کے بعد نکاح کی رسم شروع ہونے لگی۔ دلہا کے بعد فوزیہ سے دستخط کرانے کی باری آئی، لیکن دلہن تو وہاں تھی ہی نہیں۔ دعا کی جان مصیبت میں تھی۔ گھر سے کچھ فاصلے پر ایک سنسان مقام پر فوزیہ زمین پر پڑی تڑپ رہی تھی اور دونوں ہاتھوں سے اس نے پیٹ کے زخموں کو دبا رکھا تھا، پھر بھی خون تیزی سے بہہ رہا تھا۔ ٹارچ کی روشنی میں لوگوں نے فوزیہ کو دیکھا تو ساحر نے دوڑ کر اس کا سر اپنی گود میں رکھ لیا۔ سب لوگ پریشان ہو گئے کہ آخر دلہن کہاں غائب ہو گئی۔ ہر طرف تلاش شروع ہوئی تو فوزیہ کی حالت لمحہ با لمحہ بگڑ رہی تھی، اس لیے آنن فانن اسے قریبی ہسپتال لے جایا گیا، جہاں ابتدائی معائنے میں ہی اسے مردہ قرار دے دیا گیا۔ فوزیہ کی موت کی خبر آتے ہی بارات دوبارہ واپس بس میں سوار ہو کر لوٹ گئی۔ بغیر دلہن کے حادثے کی اطلاع پولیس کو دے دی گئی
तो मिनटों में इलाकाई थाना सिविल लाइन के इंचार्ज इंस्पेक्टर राहील माँ दीगर पुलिस वालों के साथ मौका पर पहुंच गए। फौजिया की लाश कब्जे में लेकर इसे पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया कि आखिर दुल्हन को किसने और क्यों मारा। बाप और भाई ने दुआ को भी बहुत कोसा, जिसने बहन को अकेले बाहर जाने दिया। किसी का भी जहन इस सानहे को कबूल करने को तैयार न था। जहां कुछ लम्हे कबल खुशियां थी, अब वहां मातम हो रहा था। FIR नामालूम मुल्जिमान के खिलाफ कटी, मगर पुलिस ने साहिर से तफसीलात लेने के बाद शाहजेब को शामिल तफ्तीश करने का फैसला किया। कुछ रोज बाद पुलिस ने शोर कोट मोड़ से शाहजेब को गिरफ्तार कर लिया। इससे पूछगछ की गई तो इसने बताया, मैं सच्चे दिल से फौजिया को चाहता था, लेकिन वो अपने घर वालों के बहकावे में आकर बेवफा हो गई थी, इसलिए शादी वाले दिन मैंने इसे मिलने के लिए बुलाया। फौजिया आने को तैयार नहीं हुई तो इसकी पोल पट्टी खोल देने की धमकी दी। धमकी से डरकर वो घबरा गई। मेरा इरादा इसे लेकर कहीं दूर चले जाने का था, मगर फौजिया इसके लिए राजी नहीं हुई। लिहाजा गुस्से में मैंने फौजिया पर चाकू से हमला कर दिया। इसके बाद वो रोने लगा। रोते रोते बोला, फौजिया मर गई, इसकी मौत का जिम्मेदार मैं हूँ और इसके लिए मैं खुद को कभी माफ नहीं करूँगा। शाहजेब की निशानदही पर पुलिस ने कत्ल में इस्तेमाल होने वाला चाकू और इसका मोबाइल फोन जब्त कर लिया, जिससे इसने फौजिया को फोन करके धमकाया था। 19 मई को शाहजेब को अदालत में पेश किया गया, जहां इसे जेल भेज दिया गया। तादमे तहरीर शाहजेब जेल में था। यूं मोहब्बत की कहानी जुर्म की दास्तान बन गई।